अस्सलाम वालेकुम जनाब। वही दुआ और उम्मीद कि आप सब जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों। कल रात से एक ऐसा वाक़या रिपोर्ट हो रहा है जिसको रिपोर्ट नहीं होना चाहिए था। इससे पहले भी ऐसे वाक़यात रिपोर्ट होते हैं। 17 साल की लड़की जिसके हंसने खेलने के दिन थे, जिसने ख्वाब देखना शुरू किए थे, जिसकी ज़िंदगी का आगाज़ हुआ था, जिसकी उमंगें जवां थी, जिसके सामने सारी ज़िंदगी पड़ी थी। मालूम नहीं था कि उसके सीने में उतार कर उसको हमेशा के लिए खामोश करा दिया जाएगा, उसके ख्वाब उससे छीन लिए जाएंगे, उसको उसके ख्वाबों समेत मार दिया जाएगा, उसकी ज़िंदगी ज़िंदा रहने का हक उससे छीन लिया जाएगा। ये हमारे माशरे में क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, इस पर सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। 17 साल की बच्ची थी वो। इस उम्र में आप क्या सोचते हैं? आप ज़िंदगी के बारे में क्या जानते हैं? आप दुनिया के बारे में क्या समझते हैं? ये तो वो उम्र होती है जो बड़ी लाउबाली होती है, जिसमें आप जीना सीख रहे होते हैं, ज़िंदगी में पहला कदम रख रहे होते हैं। पढ़ती थी, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थी, बहुत से लोगों ने उसको देख रखा था और जो वजह बनी उसकी इस दुनिया से जाने की वो इंतहाई अफसोसनाक भी है। साथ ही साथ लम्हा फ़िक्रिया भी है कि आज के नौजवानों को हो क्या गया है, ये किस नहज पे चल पड़े हैं, ये किस तरफ जा रहे हैं कि एक इनकार इनको किसी की जान लेने पर आमादा कर लेता है और ऐसा आमादा करता है कि उनके हाथ नहीं कपकपाते। वो पूरी प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग के बाद किसी के घर में घुस जाते हैं, कोई डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है और जान से मार देना इनके लिए किसी खेल तमाशे से कम नहीं है। इनको ये एहसास नहीं है ये क्या कर रहे हैं। फिर बिलाखिर ये 22 साल नौजवान पकड़ा भी गया। अब ऐसा खून रायगां तो नहीं जाता। क्या कसूर था उस लड़की का? डिजिटल मीडिया के जरिए से कनेक्ट करने की कोशिश करता रहा उमर हयात नामी ये नौजवान, जिसने इस बच्ची की उम्र खा ली, इसकी ज़िंदगी को तबाह बर्बाद ख़त्म कर दिया, उसके माँ बाप को सोगवार छोड़ दिया, खुद फरार होने की कोशिश की। उसके बाद पकड़ा भी गया, एतराफ़ जुर्म भी कर लिया कि उसने कोशिश की थी बार बार कि इस लड़की से दोस्ती की जाए। इनकार पर, रिजेक्शन पर ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसकी जान ले ली। एक इंसान की जान लेना गोया पूरी इंसानियत की जान लेने के मुतरादिफ है। ये हो क्या रहा है? बताया जाता है कि इसके वालिद एक मतवसत तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। ये मैं उमर की बात कर रही हूँ, जो काका के नाम से सोशल मीडिया पर जाना जाता था। आईजी साहब की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस हर जगह मौजूद है, उसकी भी हम बात करेंगे, वाक़े की तफसील भी जानेंगे, उसके बाद क्या हुआ वो भी जानेंगे। लेकिन कल से लेकर आज तक तमाम सोशल मीडिया इस वक्त सोगवार है, लोग हैरान हैं, लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं, वहीं पर कुछ विक्टिम ब्लेमिंग भी कर रहे हैं। ये पता नहीं एक अलग सा सिलसिला शुरू हो गया है कि कोई अपनी जान से जाता है, उसी के बारे में अजीब अजीब बातें होने लगती हैं। तो खुदारा मेरी आप सबसे अपील है कि उसके वालिदैन सोगवार हैं, उसके घर में बच्ची के मातम की फ़िज़ा है, एक नौजवान को खामोश करा दिया गया। एक बच्चा जो ज़िंदगी जीने का ढंग ही नहीं जानता था, उसको इस दुनिया से ही भेज दिया गया, वो जहाने फ़ानी से कूच कर गया। मानते हैं हम कि यहाँ से जाने की एक उम्र है, एक वक्त लिखा है, लेकिन जो वाक़यात सामने आते हैं, जो वजूहात सामने आती हैं, जो रवैये सामने आते हैं, जो बर्बरियत सामने आती है, जो इस तरह की सफ़ाकियत सामने आती है, वो सवाल भी उठाती है कि माशरा किस जानिब जा रहा है। ये डिजिटल मीडिया की चकाचौंध किस तरह से लोगों के, नौजवानों के दिमागों को बंद किए हुए है कि वो इंतहाई इकदाम उठाते हुए डरते ही नहीं हैं। खुदा ना खास्ता एक चूंटी भी आपके पाँव के नीचे आ जाए तो आपका ज़हन अजीब सा हो जाता है, आपका दिल दुखी हो जाता है। तो वो तो एक इंसान थी, जीती जागती इंसान थी, उसके साथ ये सब कुछ करते हुए कुछ समझ से बाहर नहीं है। घर के अंदर घुस गए हैं, इतनी दीदा दलेरी है। वहाँ पर फुप्पो भी लड़की की मौजूद हैं जो आवाज़ें सुनती हैं, फिर की आवाज़ें सुनी जाती हैं, सीने में 2 गोलियां उतार दी जाती हैं, जहाँ पर नहीं हो पाती है बच्ची। अब उस बच्ची का चेहरा मेरी आंखों के सामने से नहीं जा रहा, हंसता मुस्कुराता, इतनी प्यारी, इतनी खूबसूरत बच्ची थी। उसके वालिद के बयानात मैं सुन रही हूँ, बड़े हौसले में नज़र आ रहे हैं। कह रहे हैं कि मेरी बच्ची बहुत बहादुर थी, लेकिन जो दिल टूट जाता है, जो आपकी जान का टुकड़ा, माँ ने जिस तरह से उसको पाला होगा, पोसा होगा, बड़ा किया होगा, उसके दिल पर क्या गुजर रही होगी। वो वालिद जिस दिल से ये बातें कर रहा होगा, उसकी रात कैसे गुजरी होगी कल की, उसके दिन कैसे गुजर रहे होंगे, आने वाले दिन कैसे गुजरेंगे, वो अफसोस का पहलू है। सब अपनी अपनी ज़िंदगियों में मगन हो जाएंगे। हम ये वाक़या रिपोर्ट करेंगे, चंद दिन इस पर बात करेंगे। आईजी साहब और उनकी टीम को शाबाश भी देंगे कि उन्होंने इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन आगे क्या?
کیا اسی طرح کے رویے پروان چڑھیں گے؟ کیا اسی طرح سے ہر آئے دن کچھ عرصے کے بعد اس طرح کے واقعات سامنے آئیں گے؟ اس کا سدباب کیا ہے؟ آگے ہوگا کیا؟ یہ سوچ سوچ کر روح فنا ہوتی ہے کہ کیا مستقبل ہے، محفوظ کون ہے، گھروں میں بھی کوئی محفوظ نہیں، کہاں جائیں، کیا کریں؟ اسلام آباد کیپٹل سٹی ہے جہاں پر حفاظت بھی بہت ہے، اب کیا کہا جائے؟ اب آئی جی صاحب کی پریس کانفرنس بھی سامنے آ گئی، انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے انہوں نے 113 کیمروں کی مدد سے پورا انویسٹیگیٹ کیا، معاملہ بڑا معمہ تھا، ایک دم سے ملزم آیا، بچی کی جان لی، وہاں سے فرار بھی ہو گیا، ایک عجیب سا بلائنڈ کیس تھا جس کو فالو کیا، کافی ساری ٹیم جو بنائی گئی تھی، کافی ٹیمز بنائی گئی تھی، بلکہ انہوں نے اسلام آباد میں بھی، جڑاوالا میں، فیصل آباد میں ریڈز کی، جس کے نتیجے میں اس عمر کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے بعد جو بھی چیزیں ہیں وہ ہم سب کے سامنے ہیں، پریس کانفرنس بھی میڈیا پر موجود ہے، آپ جا کر یوٹیوب پر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ لیکن وہی بات ہے، لمحہ فکریہ یہ ہے کہ اپنے نوجوانوں کو، اپنی بچیوں کو، اپنے بیٹوں کو کیسے محفوظ بنایا جائے۔ پہل تو جب دیکھا تو بہت سے لوگوں نے شیمگوئیاں کی کہ جی آنر کلنگ کا کیس ہو سکتا ہے، کوئی معاملہ ہو سکتا ہے، طرح طرح کی باتیں ہوتی رہیں۔ ظاہر ہے بعض اوقات انویسٹیگیٹ نہیں کرتے اور جو آپ کے دماغ میں آ رہا ہوتا ہے آپ وہ کہہ دیتے ہیں، لیکن یہ معاملہ بڑا سینسٹیو ہے، اس کو بڑے سینسٹیوٹی سے دیکھنا بھی چاہیے۔ اس سلسلے میں حکومت کو بھی آگے بڑھ کر کوئی نہ کوئی اقدام اٹھانا چاہیے اور ایسے لوگوں کو قرار واقعی سزا دی جانی چاہیے۔ اب اس نوجوان کو دیکھ، اس کے بارے میں جو معلومات حاصل ہوئی ہیں وہ معلومات یہ حاصل ہوئی ہیں کہ کاکا کے نام سے وہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو چلا رہا تھا۔ اب ایک تو آپ یہ دیکھیے یہ رویہ، یہ جو نام ہے یہ کس طرز کا ہے، پھر ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے ذریعے سے ہی وہ اس لڑکی سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتا رہا، دوستی کی کوششیں کرتا رہا، اس کو آمادہ کرنے کی کوششیں کرتا رہا، لیکن وہ آمادہ نہ ہوئی اور اس کی یہ انکار کی جو بات تھی وہ اس کی جان لینے کا سبب بن گئی۔ یہ کیا رویہ ہے؟ یہ کیسی بے خوفی ہے؟ یہ کیسی سفاکیت ہے؟ میٹرک تک اس نوجوان نے پڑھا تھا، اس کی بھی کوئی عمر نہیں ہے، 22 سال کوئی عمر نہیں ہوتی ہے، لیکن زندگی میں کیا کوئی مقصد نہیں ہے؟ زندگی میں کیا مقصدیت ختم ہو کر رہ گئی ہے؟ آپ کی زندگی میں اگر آپ کے ساتھ کوئی آمادہ نہیں ہے دوستی کرنے پر تو کیا اس کی جان لی جائے گی؟ کیا ایسے رویے پروان چڑھیں گے؟ اور یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے کل کو اور نوجوانوں کو بھی شے ملے گی، وہ بھی ایسے اقدام کریں گے۔ پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھ بیٹھے ہیں۔ اب اس نوجوان کا مستقبل بھی تاریک ہے نا، وہ تو آلریڈی کچھ کر ہی نہیں رہا تھا، اس کا ذریعہ معاش کوئی نہیں تھا، تعلیم بھی اس نے حاصل نہیں کی تھی، جس متوسط طبقے سے وہ تعلق رکھتا ہے، سفید پوش اس کے والد ہیں، وہ بھی جیتے جی اس کے بعد مر گئے ہوں گے۔ خاندانوں میں تو یہ بات ہمیشہ یاد رکھی جاتی ہے، ہماری سوسائٹی میں بھی ایسی چیزیں یاد رکھی جاتی ہیں، لیکن سب سے بڑی وجہ جس کے باعث بار بار ہم ایسے واقعات دیکھتے ہیں، ان کو رپورٹ کرتے ہیں، ان کو چلاتے ہیں، ان پر بات کرتے ہیں، سزاؤں کا نہ ہونا۔ کیسے رکے گا یہ سب کچھ؟ جب تک کوئی نشان عبرت نہیں بنے گا، جب تک کسی کو سزا دے کر دوسرے لوگوں کے لیے عبرت کا نشان نہیں بنایا جائے گا، کیسے رکے گا یہ سب؟ تو میں اس وقت جو ہمارے وزیر اعظم ہیں اور پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، وہ خاتون بھی ہیں، اس درد کو محسوس کریں۔ آپ بھی ماں ہیں اور آپ تو کہتی ہیں کہ آپ اس دھرتی میں جو پنجاب کی دھرتی ہے اس کی ماں ہے، تو یہ بھی بچی آپ کی تھی۔ دیکھتے ہیں اس کیس میں آگے کیا ہوتا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ انصاف ہو، سزائیں ملیں تاکہ یہ سلسلہ رک سکے۔